अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 उर्दू की, और ये हिस्सा नस्र का छठा चैप्टर है जिसका नाम हिकायत बादा व तिरियाक है, जिसको अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा। तो आज हम जानेंगे कि हिकायत बादा व तिरियाक सबक का खुलासा क्या है या इस सबक का निचोड़ क्या है, और सियाक व सबाक और तशरीह हमें कैसे करनी है, जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। क्योंकि अगर आप 2024 का भी क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो सबसे पहले जो इबारत दी गई है वो इसी चैप्टर की है, इसी सबक की है, और इससे पहले भी कई बार क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। तो हम सीखेंगे कि इस सबक का जो तशरीह है हमें कैसे करना है, क्योंकि आपको एग्ज़ाम में इबारत दी जाती है और आपसे पूछा जाता है कि इसकी तशरीह में सियाक व सबाक के करिए, और इसके साथ साथ जो डिफ़िकल्ट अल्फाज होंगे उनके क्या माने हैं वो भी आज की इसी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हिकायत बादा व तिरियाक, जिसको अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा। तो मैंने इनकी फ़ोटो भी इसी में ऐड कर दी ताकि आपको पता चले कि ये दिखते कैसे हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि मौलाना आज़ाद का असल नाम क्या है तो आप बताइए। गुलाम क्या नाम है? इनका नाम है गुलाम महियुद्दीन। गुलाम महियुद्दीन ये मौलाना आज़ाद का असल नाम या बचपन का नाम है। और इनके बारे में आप एक चीज़ और याद रखिए कि ये हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम हैं। क्या हैं? वज़ीर तालीम यानी कि शिक्षा मंत्री। अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदुस्तान के सबसे पहले शिक्षा मंत्री कौन हैं, यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान जब अलग हुआ था तो उसके बाद सबसे पहले शिक्षा मंत्री जिसे वज़ीर तालीम कहते हैं तो वो कौन है, तो वो भी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही हैं। इसके बाद अब हम जानते हैं कि इस सबक का खुलासा क्या है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खुतूत के मजमुआ जिसका नाम गुबारे खातिर है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपका और बनता है कि अगर आपसे पूछा जाए कि गुबारे खातिर जो खुतूत का मजमुआ है ये किसका है, तो आप बताइए कि गुबारे खातिर ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा। इसमें बहुत सारे खत हैं क्योंकि ये खुतूत के मजमुआ हैं, और इसी में से एक खत है जिसका उन्वान है हिकायत बादा व तिरियाक, जिसको इन्होंने अपने एक अज़ीज़ दोस्त जिसका नाम हबीबुर रहमान खां शेरवानी है, उनको ये खत ये अहमदनगर किला अहमदनगर के एक असेरी से, यानी कि वहाँ के कैद खाने से, वहाँ के कैद खाना है वहाँ से इन्होंने एक खत लिखा था अपने दोस्त को। तो इस खत में मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी को दो तरह से बांट रखा है, एक ज़िंदगी कैद खाना के अंदर की और दूसरी कैद खाना के से बाहर की। दोनों में काफ़ी फ़र्क है। कैद खाने से बाहर की ज़िंदगी में अपनी तबीयत की बुनियाद बदल नहीं सकता, खुद रफ्तगी और मशगूली मिजाज पर छाई रहती है, जबकि अंदर की ज़िंदगी में कोशिश करता हूँ कि मुख्तलिफ नक्श व निगार बनाकर उन्हें सजाऊँ और इस ज़िंदगी को इख्तियार करूँ जिसके तहत मैं खुश रहूँ और नागवार हालात को भी खुशगवार बनाऊँ। मौलाना कहते हैं कि जहाँ तक नागवार हालात का ताल्लुक़ है तो मैं उन हालात के ज़ख्मों पर मरहम लगाकर उनको भूलने की कोशिश करता हूँ,
جہاں تک خوشگواریوں کا تعلق ہے تو میں ایک بہتر زاویہ نگاہ سے کام لے کر خوش رہتا ہوں۔ قید خانے کی زندگی رواقیت کے لیے تو موزوں ہوتی ہے، لیکن لذتیہ کی عشرت اندوزیاں وہاں میسر نہیں۔ صحیح معنوں میں اصل عیش دماغ کا ہے، نہ کہ جسم کا۔ اگر دماغ اچھا ہے تو جسم بھی اچھا محسوس کرے گا، تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہمارا دماغ خوش رہے۔ قید خانے کے چار دیواری کے اندر بھی ہر روز سورج چمکتا ہے، اسی طرح چاندنی راتیں بھی کبھی قیدی اور غیر قیدی میں فرق نہیں کرتی۔ اللہ نے ایسا نہیں کیا کہ کسی کو بے پناہ خوشیاں دے اور کسی کو ان سے محروم رکھے، یعنی ان کو خوشیاں نہ دے، ان کو الگ رکھے۔ قدرت الہی سب کو یکساں طور پر نظارہ حسن کی دعوت دیتی ہے۔ میں صبح 3-4 بجے اٹھ کر چائے پیتا ہوں، اور یہ چائے کے کافی شوقین ہیں، انہوں نے اپنے خط میں ہی اس کا ذکر کیا ہے۔ یہ وقت میرے لیے سب سے زیادہ مناسب ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ میرا دوسرا وقت دوپہر کا ہوتا ہے۔ ان اوقات میں جب میں لکھتے لکھتے تھک جاتا ہوں تو تھوڑی دیر لیٹ کر آرام کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد غسل کر کے، غسل کہتے ہیں نہانا کو، تو نہانے کے بعد تازہ دم ہوتا ہوں اور چائے پی کر پھر کام پر لگ جاتا ہوں۔ اس قید خانے میں میرے لیے سب سے بڑا کام زندگی کو ہنسی خوشی کاٹ دینا ہے۔ ایک فرانسیسی اہل قلم کی بات مجھے پسند آئی۔ وہ کہتا ہے، خوش رہنا محض ایک طبعی احتیاج ہی نہیں ہے، بلکہ ایک اخلاقی ذمہ داری بھی ہے۔ اس لیے ہمارا اخلاقی فرض ہے کہ ہم خود افسردہ رہ کر دوسروں کو افسردہ نہ بنائیں۔ تو یہ اس سبق کا خلاصہ ہے، اس خط کا خلاصہ ہے، چونکہ یہ ایک خط ہے۔ اس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں جو عبارت ہے اس کا سیاق و سباق اور تشریح ہمیں کیسے کرنا ہے۔ تو یہ پہلا عبارت ہے کہ میں نے قید خانے ... ہو سکیں گے۔ تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ اقتباس مولانا ابوالکلام آزاد کے خطوط کے مجموعہ جس کا نام غبار خاطر ہے کہ ایک خط جس کا عنوان، یعنی ایک خط بعنوان حکایت بادہ و تریاق سے اخذ کیا گیا ہے، یعنی کہ لیا گیا ہے۔ اس اقتباس میں انہوں نے زندگی پر فلسفیانہ طور پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ اس کے بعد تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ آزاد لکھتے ہیں کہ میں نے قید خانہ کی زندگی کو ایسے 2 فلسفوں سے ترتیب دیا ہے جو ایک دوسرے سے الگ ہیں۔ ان میں سے ایک جز رواقیہ، ایک جز جو ہے وہ ہے رواقیہ، جس کو انگلش میں اسٹوئکس بولتے ہیں۔ کیا بولتے ہیں؟ اسٹوئکس بولتے ہیں، جس کا مطلب ہوتا ہے ایسا شخص جو بنا شکایت کیے درد یا مشکل کو سہ سکتا ہے۔ اور دوسرا لذتیہ جس کو انگلش میں ایپیکیورینس بولتے ہیں، ایپیکیورینس جس کا مطلب ہوتا ہے کھاؤ پیو اور خوش رہو۔ رواقیہ میں رنج و مسرت دونوں سے بے نیاز ہوتا ہے، اور لذتیہ یہ کہ کھاؤ پیو اور خوش رہو۔ چنانچہ میں ناگواریوں کو دور کرنے کے لیے جز رواقیہ کے فلسفہ کو اپناتا ہوں اور خوشگواریوں کے لیے لذتیہ کا فلسفہ سے کام لیتا ہوں۔ میں نے اپنے کوکٹیل کیا ہوتا ہے؟ کوکٹیل کے معنی ہوتا ہے جب کئی قسم کی شرابیں ملا دی جاتی ہیں تو اس کی آمیزش کو کوکٹیل کہا جاتا ہے، کہ جام میں دونوں بوتلیں یعنی فلسفے انڈیل دیے بغیر اس آمیزش کے استعمال کیے میرے شراب پینے کے ذوق کو تسلی نہیں ملتی، لیکن اس سے وہ لوگ فائدہ حاصل نہیں کر سکتے جن کا ذوق بادہ آشائی پختہ نہیں، جو پرانے شرابی ہیں۔ وہ اس گرا پیالے کو کس طرح برداشت کر سکتے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ مولانا آزاد اپنی قید خانہ کی، اس کو اوپر کروں اب دکھے گا آپ کو، قید خانہ کی زندگی اس طرح آسان کر سکتے ہیں کہ وہ جز رواقیہ اور لذتیہ دونوں فلسفوں کو باوقت ضرورت استعمال کرتے ہیں، اور یہ وہ کام ہیں جو ہر کسی کے بس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلا ہے
قید خانے کی ... کھوئے رہتے ہیں. تو یہ آپ کے ایگزام میں 2 بار پوچھا گیا. 2018 کے کوشچن پیپر میں آیا اور 2022 میں بھی یہی عبارت دی گئی. تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ اقتباس یا یہ پیراگراف یا یہ عبارت یا یہ نثری پارہ، آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. تو اس میں لکھیے کہ یہ اقتباس مولانا ابوالکلام آزاد کے خط سے لیا گیا ہے، اور جس کا نام کیا ہے؟ یہ خطوط کا مجموعہ ہے جس کا نام غبار خاطر ہے، اور یہ جو خط ہے اس کا عنوان ہے حکایت بادہ و تریاق. یہ خط مولانا آزاد نے احمد نگر قلعہ کے قید خانے سے اپنے دوست کو لکھا تھا. تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ انہوں نے اپنے کس دوست کو خط لکھا، تو ان کے دوست کا نام ہے، آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں، حبیب الرحمن. کیا نام تھا؟ حبیب الرحمن. حبیب الرحمن. اور اس کے بعد خان، بہت بڑا نام تھا، حبیب الرحمن خان شیروانی. شیروانی یہاں پر ایسے، یہ ان کا پورا نام تھا جس کو انہوں نے خط لکھا تھا. اس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں اس کی تشریح کی. تو تشریح میں آپ لکھیے کہ مولانا آزاد کہتے ہیں کہ سورج کی روشنی اور چاندنی راتیں قید خانے کی 4 دیواری کے اندر بھی کبھی قیدی اور غیر قیدی میں امتیاز نہیں کرتی، یعنی کہ فرق نہیں کرتی. سیاہ راتوں میں جب آسمان میں تارے روشن ہو جاتے ہیں تو وہ صرف قید خانے کے باہر ہی نہیں چمکتے، بلکہ قیدیوں کو بھی اپنی موجودگی کا احساس کراتے ہیں. صبح جب سفیدی بکھرتی ہوئی آئے گی اور شام جب سرخ چادر پھیلانے لگے گی تو عشرت گاہوں کے دریچوں سے ہی ان کا نظارہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ قید خانوں کے روشن دانوں سے لگی نگاہیں بھی اس نظارے کو دیکھ سکیں گی. قدرت الہی سب کو یکساں طور پر نظارہ حسن کی دعوت دیتی ہے. ہم ہی غافل ہیں کہ ہم صرف اپنے آپ میں کھوئے رہتے ہیں اور قدرت کے ان نظاروں سے لطف اندوز نہیں ہوتے. اس کے بعد اگلا ہے جو آپ کے 2024 یعنی پریویس ایئر کوشچن دیکھیں گے 2024 کا، تو اس میں یہ عبارت دی گئی تھی سب سے پہلے. تو اس میں تھا کہ یہ وقت ہمیشہ ... پہنچ جاؤں گا. تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ پیراگراف مولانا ابوالکلام آزاد کے مجموعہ خط جس کا نام غبار خاطر ہے کہ ایک خط بعنوان حکایت بادہ و تریاق سے اخذ کیا گیا ہے. اس اقتباس میں انہوں نے زندگی پر فلسفیانہ طور پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے. اس کے بعد تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ مولانا آزاد لکھتے ہیں کہ ہمیشہ یہ وقت میری زندگی کا سب سے خوشگوار وقت ہوتا ہے، لیکن قید خانے کی زندگی میں تو اس کی مدہوشیاں اور خود فراموشیاں ایک دوسرا ہی عالم پیدا کر دیتی ہیں. یہاں کوئی بھی آدمی ایسا نہیں ہے جو صبح سویرے میرے اٹھتے ہی اٹھے اور میرے لیے سلیقے سے چائے بنا کر میرے سامنے پیش کر دے، پر ایسا ہوتا نہیں. مجھے اپنے ہی ہاتھوں سے چائے بنانا پڑتا ہے. میں اس وقت بادہ کہن کے شیشے کی جگہ چینی چائے کا ڈبہ کھولتا ہوں اور ایک ماہر فن کے دقیقہ سنجیوں کے ساتھ چائے دم پیتا ہوں. پھر جام و صراحی کو میز پر داہنی طرف رکھ دیتا ہوں کیونکہ اس کی وہی جگہ بہتر ہے. قلم و کاغذ کو بائیں طرف رکھتا ہوں کہ سر و سامان کار میں ان کی جگہ دوسری ہے. پھر کرسی پر بیٹھ جاتا ہوں اور کچھ نہ پوچھیے کہ بیٹھتے ہی کس عالم میں پہنچ جاتا ہوں. اس کے بعد اگلا پیراگراف ہے کہ میرا دوسرا ... روشن نہ ہو جائے. تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ پیراگراف مولانا ابوالکلام آزاد کے خط سے لیا گیا ہے، اور یہ جو خط ہے اس کا نام بھی آپ ڈال سکتے ہیں. یہ خطوط کا مجموعہ ہے جس کا نام غبار خاطر ہے، اور پھر غبار خاطر کا ایک خط ہے جس کا عنوان ہے حکایت بادہ و تریاق. تو وہاں سے یہ اخذ کیا گیا ہے یا لیا گیا ہے. اس خط میں انہوں نے قید و بند کی صعوبتوں کا ذکر کیا ہے. اس کے بعد تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ میرے لیے دوسرا سب سے بہتر وقت
दोपहर का होता है। लिखते लिखते जब थक जाता हूँ तो थोड़ी देर के लिए लेट जाता हूँ, यानी आराम करने लग जाता हूँ। फिर उठकर गुस्ल करके चाय की चुस्कियाँ भरता हूँ और ताज़ा दम होकर फिर मशगूल हो जाता हूँ, यानी फिर से लिखने लगता हूँ। उस वक्त आसमान के बेदाग नीली पेशानी और सूरज की बेनकाब चमक का जी भर के नज़ारा करता हूँ और दिलनुमा कमरे की सारी खिड़कियाँ खोल देता हूँ और उदासियाँ चाहे जिस कदर पीछा करे, लेकिन आसमान की कुशादा पेशानी और सूरज की खंदा रोई देखकर दिल दिमाग रोशन हो जाते हैं। इसके बाद अगला है जो 2015 और 2018 के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था। ये इबारत है कि लोग हमेशा ... बिल्कुल सच है। तो इसका सियाक व सबक आप लिखिए कि ये इक़्तिबास मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के मजमुआ ख़त जिसका नाम गुबारे खातिर है कि एक ख़त बउनवान हिकायत बादा व तिरियाक से मुंतखब है। इस इक़्तिबास में उन्होंने ज़िंदगी पर फ़लसफ़ायाना तौर पर अपने ख़यालात का इजहार किया है। इसके बाद तशरीह करिए और तशरीह में लिखिए कि मौलाना कहते हैं कि लोगों को हमेशा ज़िंदगी को बड़े बड़े कामों में लगाने की फ़िक्र रहती है, मगर वो ज़िंदगी को सबसे बड़ा काम नहीं समझते। वो दूसरे बड़े बड़े कामों में तो सोचते हैं कि अपनी ज़िंदगी को लगा दें, लेकिन वो खुद ज़िंदगी को बड़ा काम नहीं समझते। यहाँ उनके नज़दीक सबसे ज़्यादा आसान जो है वो मर जाना है और सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है ज़िंदा रहना। जिसने इस राज को समझ लिया वो ज़िंदगी के सबसे बड़े काम को अंजाम दे चुका। शायद चीन के पुराने लोगों ने इस मसले को सबसे बेहतर तरीके से सोचा और समझा और एक कदीम चीनी मकूले में सवाल है, सबसे ज़्यादा दानिशमंद आदमी कौन है, जिसका जवाब दिया गया कि जो सबसे ज़्यादा खुश रहे। इस मकूले के जवाब से हमें चीनी फ़लसफ़ा ज़िंदगी का ज़ाविया निगाह मालूम हो जाता है और बिला शक वो शुबा सच भी है कि सबसे ज़्यादा कौन दानिशमंद है, जो सबसे ज़्यादा खुश है। इसके बाद अब हम बात करते हैं डिफ़िकल्ट लफ्ज़ की। जैसे आपके इस चैप्टर में आया है एक लफ्ज़ इफ्ताद के माने होता है फितरत या परेशानी। इसके बाद एक और लफ्ज़ आया है हरीम कहते हैं मकान या मकान की चार दीवारी को। इसके बाद एक और लफ्ज़ आया है मुतज़ाद कहते हैं ज़िद को, एक दूसरे की ज़िद यानी कि खिलाफ, जिसे इंग्लिश में अपोजिट बोलते हैं। इसके बाद एक और लफ्ज़ है नहा कहते हैं पोशीदा या छुपा हुआ को। इसके बाद एक और लफ्ज़ है फंजान कहते हैं कहवा के पीने की प्याली, जो कहवा होती है उसके पीने की प्याली को फंजान बोलते हैं। इसके बाद एक और लफ्ज़ है मुतअद्दद कहते हैं बहुत मुख्तलिफ को। इसके बाद एक और लफ्ज़ है तबई कहते हैं कुदरती को या असली को। तो इस तरह आज हम लोगों ने जाना कि हिकायत बादा व तिरियाक सबक का खुलासा क्या है, यानी इस सबक में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कौन सी बातें बयान की है और सियाक व सबक हमें कैसे करना है। सियाक व सबक, अगर हमको पता होगा कि कैद खाने से रिलेटेड कोई बात अगर इबारत दी जाए तो अगर हम जानेंगे कि इसको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा तो हम बड़ी आसानी से इसका सियाक व सबक बना सकते हैं। और इसकी तशरीह हमें कैसे करना है ये भी सीखा, तशरीह करना, और इसके साथ साथ जो डिफ़िकल्ट लफ्ज़ थे उनके क्या माने हैं वो भी जाना। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखे विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आई हो और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए।
اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے۔ تھینک یو، ہمیشہ خوش رہیے۔